दुनिया में किसी किस्म की कोई इंसानी हकूक नाम की कोई चीज नहीं रह गई। इस्लामी दुनिया जो है वो अपनी जिंदगी में मगन खामोश पड़ी हुई है। गजा के लोगों की बहाली का काम तो तब शुरू हो सकता है ना जब गजा का कोई वजूद होगा। 20 नुकाती एजेंडे में फलस्तीन की रियासत कहाँ मौजूद है? ग्रेटर इसराइल का नक्शा लेके चल रहा है। कल हम देख रहे हैं फलस्तीनी अवाम के साथ आलमी यकजहती का दिन मनाया जाएगा। आपके ख्याल में 50 साल से ज्यादा अरसे से ये दिन मनाने के बावजूद फलस्तीनी अवाम पर मजालिम क्यों नहीं रुक पा रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। देखें, बात यह है कि जो भी हुआ गजा के बाद, उससे दुनिया के ऊपर जो एक लिबादा था, एक चेहरे पे नकाब पड़ा हुआ था इंसानियत का, इंसानी हकूक का, कायदा कानून का, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का और मसावात का, ये तमाम का तमाम जो है वो खत्म होकर रह गया है। ये नुच गया बिल्कुल। और नजर ये आ रहा है कि दुनिया में किसी किस्म की कोई इंसानी हकूक नाम की कोई चीज नहीं रह गई। और अभी जो हालात बन रहे हैं उससे तो ये भी वाज़े हो गया कि जिस तरीके से इस्लामी दुनिया जो है वो बिल्कुल एक जिसको अपनी जिंदगी में मगन खामोश पड़ी हुई है और बिल्कुल बेबस हो गई है और अपनी बारी का इंतजार कर रही है, क्योंकि ये जंग यहाँ थमेगी नहीं है, ये मामलात यहाँ खत्म नहीं होंगे, ये नस्ल कुशी हो रही है। मैं इस वक्त में सलाम पेश करूंगा साउथ अफ्रीका को, जिन्होंने जो है वो पिटीशन लेके गए और इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में बेंजामिन नेतन्याहू को एक दहशतगर्द करार दिलवाया। ये अलग बात है कि उस पर कोई अमल दरामद ना हो सका, लेकिन कम से कम कोशिश की, जो कि एक नॉन मुस्लिम मुल्क है। फिर मैं कम से कम उन अमेरिका के अंदर यूरोप में रहने वाले उन सफेद फाम लोगों को जो है वो उनको शाबाश दूंगा, जिन्होंने कम से कम मसला फलस्तीन के हवाले से एक अपनी एक इंसानी जिम्मेदारी को निभाया। साथ ही साथ पाकिस्तान समेत दीगर ममालिक में भी बहुत बड़े बड़े जो है वो इज्तिमात हुए। हम अरसे से इस चीज़ का जिक्र भी करते आ रहे हैं और बारहा जिक्र किया है, जिस तरह की गजा की सूरत हाल है, यकजा होने की ज़रूरत है, उनकी मदद करने की ज़रूरत है। और इन केस अगर इमदाद पहुँच भी पाती है या पहुँचानी भी होती है, उन लोगों को भी कैदोबंद की सोहबतें काटनी पड़ती हैं। मजालिम से कौन वाकिफ़ नहीं है? हर कोई वाकिफ़ है, पूरी दुनिया वाकिफ़ है। उसके बावजूद हम देख रहे हैं कि गजा तबाहाली का शिकार है, खंडरात हमारी आंखों के सामने हमें देखने में नजर आ रहे हैं। तो आवाज़ें उठाने तक, करारदादे पास कराने तक तो ठीक है, अमली तौर पर अब दोबारा बहाली का काम कब शुरू हो सकता है कि गजा के लोग वाकई एक नॉर्मल लाइफ गुजार सके? गजा के लोगों की बहाली का काम तो तब शुरू हो सकता है ना जब गजा का कोई वजूद होगा। वो तो बड़ा वाज़ेह अमेरिका ने कहा कि वो रिवियरा बनाना चाहते हैं, एक सैरगाह बनाना चाहते हैं। और आप देख लीजिए कि अभी वो जो 20 नुकाती एजेंडा था, जो कुछ भी था, उसके ऊपर क्या हुआ, कोई अमल दरामद नहीं हुआ। और आपने देखा कि फलस्तीन की जब रियासत का ही कोई जिक्र नहीं है। सेनेटर मुश्ताक साहब से कौन बेहतर जान सकते हैं? इन्होंने तो बड़े, मैं समझता हूँ, कुर्बानी दी है। इन्होंने तो बहुत बड़ा अजीम कारनामा अंजाम दिया है। हम सब इनके ऊपर फख्र करते हैं। लेकिन असल मसला यहाँ ये है कि कोई फलस्तीन की रियासत कहीं वजूद ही नहीं है। उस 20 नुकाती एजेंडे में फलस्तीन की रियासत कहाँ मौजूद है? उसके अंदर कहाँ है कोई इंसानियत का नाम? कोई जो है वो फलस्तीन के नुमाइंदे क्या उसमें बैठे थे? कोई बैठे नहीं थे। तो ये हो क्या रहा है? असल मसला ये है कि बहाली का काम तब शुरू होगा जब आप पहले उनको बताएंगे। एक तरफ तो कहा जा रहा है कि जी नहीं, वो तो मगरब में चले जाएंगे, उनको फलाना जगह जो है कोई सऊदी अरब ले ले, कोई दीगर इस्लामी ममालिक ले लें। क्यों भाई? उनका मुल्क है, उनकी जिम्मेदारी है। आप लोगों ने उनके ऊपर जुल्म किया है। असल मसला ये है कि इसराइल कुछ भी नहीं है। अगर जिस तरह से मगरब उसको सपोर्ट कर रहा है, और वो भी ज्यादा सिर्फ अमेरिका सपोर्ट कर रहा है, अगर वो ना करे तो आप यकीन माने, अगर मुसलमान इस तरह आपस में इकट्ठे हो जाएं और इलाकाई जो कुव्वतें हैं वो इकट्ठी हो जाएं, तो इजराइल एक दिन नहीं चल सकेगा। असल में ये मसला ये नहीं है कि वो भेड़िए बन गए हैं। असल में मसला ये है कि हम भेड़ बन गए हैं। हम अगर भेड़ का किरदार अदा करेंगे तो जाहिर है फिर दुनिया जो है वो एक के बाद एक करके हमें जो है वो निशाना बनाती चली जाएगी। और यही इस टाइम पे हो रहा है। सबसे बड़ा इशू यही है कि इस टाइम पे हमारे ऊपर जितनी भी कोशिशें और काविशें हम कर रहे हैं, उनको पता है कि ये सिर्फ जबानी कलामी है। ये जो आलम इस्लाम कोशिश कर रहा है, ये जो अभी 8 ममालिक ने मिलकर डोनाल्ड ट्रंप साहब के साथ मुआहदा किया है, ये सब जो है जिसको कहते हैं कि अपनी बस वो कंधों से एक जिम्मेदारी उतारने वाली बात की है। अब्दुल्ला साहब, जिस तरह से हम सूरत हाल देख रहे हैं, आलमी दुनिया बहुत खामोश रही, मुस्लिम ममालिक का किरदार उस तरह से
سے خاطر خواہ نہیں رہا اور ہم نے پھر غزہ کی صورتحال بھی دیکھی. آپ نے جیسے پہلے بھی کہا کہ یہ سلسلہ یہاں تھمے گا نہیں, آگے بڑھے گا. بس ابھی خاموشی ہم دیکھ رہے ہیں, تو ابھی بھی گریٹر اسرائیل کے مقصد پر وہ گامزن ہے اور خاموشی سے یہ سلسلہ جاری ہے اور آگے بڑھتا چلا جائے گا. نہیں ہے, حکومتیں خاموش ہیں, عوام نہیں خاموش. عوام پوری دنیا میں بیدار ہے. ایک نوجوان نسل ہے جو مغرب سے لے کے مشرق تک اور جنوب سے لے کے شمال تک بیدار ہو گئی ہے, اور اس نے دیکھا ہے کہ انسانی حقوق کی پامالی کیسے ہوئی ہے. تاتاریوں کی جو داستان تھی اس سے بڑھ کر ظلم کی داستان کیسے جو ہے وہ ایک سامنے نظر آئی ہے. لیکن اس سب کے باوجود میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو میں نے سنو نیوز کے اوپر پہلے بھی کہا تھا کہ 7 اکتوبر 2023 کو جو شروع ہونے والا مسئلہ ہے وہ اب تھمے گا نہیں, یہ خطائی ممالک کو لپیٹے گا, اور آپ نے دیکھا کہ کیسے لپیٹا, اور اب یہ بڑھ کر آگے جائے گا, یہ رکے گا نہیں, کیونکہ the nations who refuses to surrender cannot be defeated. جو قومیں ہتھیار ڈالنے کے لیے جو ہے تیار نہیں ہوتی ان کو ہرایا جی نہیں جا سکتا. آپ جو ہے شکست کبھی تاریخ انسانیت میں کسی قوم نے شکست نہیں کھائی. افواج جو ہیں وہ شکست کھا جاتی ہیں, جیت بھی جایا کرتی ہیں, لیکن قوم کبھی شکست نہیں کھاتی. میں یہ سمجھتا ہوں کہ غزہ جو ہے ایک دنیا کے سامنے ٹیسٹ کیس آیا ہے. یونائٹڈ نیشن کا جو چہرہ ہے وہ بری طریقے سے مسخ ہو کے سامنے آیا ہے. اسی طریقے سے دنیا کے جو تمام انسانی حقوق کے بلند اور بانگ دعوے تھے وہ تمام کے تمام چکنا چور ہو کے رہ گئے ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ دنیا کے اندر اچھے اور برے کی تمیز نوجوان نسل کے سامنے بڑی زبردست طریقے سے سامنے آئی ہے. جمہوریتوں کا چہرہ جو ہے وہ بری طریقے سے بے نقاب ہوا ہے, کیونکہ جمہوریتیں تو جو ہیں وہ تو یہ کہتی ہیں کہ انسانی حقوق, اور پھر یونائٹڈ نیشن کو دیکھ لیں, یہ کون سی جمہوریت ہے کہ دنیا کے تمام ممالک مل کے کہتے ہیں کہ غزہ کے اندر یہ جینوسائیڈ بند ہونا چاہیے, لیکن اس کے برعکس جو ہے وہ ایک ملک آ کے ویٹو کر دیتا ہے. آپ مجھے بتائیں کہ یہ جمہوریت کیا ہے؟ اگر یہ جمہوریت کا جنازہ ہے تو اس کو دھوم دھام سے نکلنے دیں. یہ جو مسئلہ ہے یہ ایک اب جو ہے نا یہ تھمنے والا نہیں ہے, یہ ایک انسانیت کا مسئلہ ہے. عبداللہ حمید گل صاحب, لاسٹلی کہیے گا, جس طرح سے صورتحال بتائی جا رہی ہے, امن معاہدے پر عمل درآمد کا کہا جا رہا ہے, تو اتنے عرصے سے تو ہوا نہیں, اب کوئی امید باقی ہے کہ عمل درآمد ہوگا؟ عمل درآمد نہیں ہوگا. اسرائیل گریٹر اسرائیل کا نقشہ لے کے چل رہا ہے. آپ دیکھ لیجئے جب کنیسٹ کے اندر خطاب کیا ڈونلڈ ٹرمپ نے, جو ان کی پارلیمان ہے اسرائیل کی, تو اس نے کیا, وہاں 2 جو لوگ تھے وہ پارلیمنٹ کے رکن تھے, انہوں نے کہا فلسطین کو تسلیم کیا جائے. اس کے اوپر ان کو پارلیمنٹ کے اندر سے جو ہے گرفتار کیا گیا, جو کہ غیر قانونی تھا, اور گرفتار کرنے کے بعد ان کے اوپر جو ہے وہ نعرہ بازی کی گئی, اور ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے بڑا اس کے اوپر فخریہ کہا کہ اچھا اس کو باہر نکال دیا. تو آپ دیکھیں کہ فلسطین کو تسلیم کرنے کی بات جو ہے وہ تو کہیں نہیں آ رہی, اور وہ گریٹر اسرائیل کا نقشہ اس نے بڑا واضح پیش کر دیا, اور انہوں نے کہا ہے کہ ہم اپنے مقاصد سے پیچھے نہیں ہٹیں گے. دنیا میں 2 ملک ہیں جو اپنے ایکسپینشنسٹ ڈیزائن رکھتے ہیں, ٹیریٹوریل اور ریلیجس دونوں, ایک بھارت ہے اور ایک اسرائیل ہے, اور یہ کبھی بھی نہیں مانیں گے. آپ دیکھ لیجئے کہ یہ جس طریقے سے چیزیں چل رہی ہیں, اور پھر اصل بات یہ ہے کہ اب ابراہم ایکارڈ کی طرف جو ہے معاملہ لے کے جایا جا رہا ہے. ابراہم ایکارڈ ہو یا کوئی مرضی ہو, اس ٹائم پہ حماس نے ہتھیار ڈالنے سے انکار کر دیا ہوا ہے, اور میرے خیال میں جو دوسری بات ہے وہ یہ تھا کہ ان کی کوشش تھی کہ کسی صورت جو دیگر اسلامی ممالک کی فورسز وہاں آ جائیں تاکہ اسرائیل کی فورسز کو جو ہے وہ پروٹیکشن مل جائے. وہ تو میرے خیال میں معاملہ جو ہے وہ کسی جو ہے کھٹائی میں ہی پڑ گیا ہے,